अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम आपको सूरतुल क़ियामा में बहुत से मुश्किल लफ्ज़ पढ़ना सिखाएंगे कि जहाँ पे बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस तरह से इन हरूफ को अदा किया जाएगा। सबसे पहले आप देख लीजिए सूरतुल क़ियामा की आयत नंबर 2 में, जैसे कि बहुत से लोगों को मैंने सुना है कि वो पढ़ते हैं बिन नफ्सिल लवामा। यहाँ पे एक तशदीद तो पढ़ देते हैं लेकिन वाव पे नहीं पढ़ते। ये दोनों हरूफ पे जो दोनों तशदीद हैं, इन दोनों को अदा किया जाएगा। यहाँ पे भी लाम को 2 बार अदा किया जाएगा, इस वाव को भी 2 बार अदा किया जाएगा। जैसे कि बिन, यहाँ पे तशदीद है, एक बार नून हो गया, नफ्स, अब दोबारा नून की आवाज आई, एक बिन के साथ एक जबर के साथ, नफ्स, बिन नफ्सिल। अब यहाँ पे देख लीजिए कि ये सीन है, उसके साथ अलिफ है, उसके साथ लाम है। तो इन दोनों का यहाँ पे कोई काम नहीं है क्योंकि यहाँ पे कोई हरकत नहीं है, तो हम सीन के साथ डायरेक्ट लाम को मिलाएंगे, इस लाम को छोड़ देंगे। जिस लाम पे तशदीद और हरकत है उसको सीन के साथ मिलाएंगे। सीन जेर लाम, सिल लाम जबर ला, सिल्ला, 2 बार लाम की आवाज आई। अब यहाँ पे हम सिल लवामा नहीं करेंगे, यहाँ पे फिर तशदीद है तो हम लाम को पहले वाव के साथ मिलाएंगे, लाम जबर वाव लव, फिर हम उसको अपनी हरकत के साथ वाव जबर अलिफ वा, लव वा। अब यहाँ पे हम लव्वमा भी नहीं करेंगे। जब भी अलिफ के पहले वाले हर्फ पर जबर हो तो ये अलिफ मद्दा कहलाएगा। तो अब देख लीजिए, हम पढ़ेंगे नफ्सिल लव वा, 2 बार अदा हुए सारे हरफ। बिन नफ्सिल लव्वामा। अब यहाँ पे जब भी गोलता होगी तो जब भी वक्त आएगा उसके बाद तो ये हा में बदल जाएगी, हरकत गिर जाएगी और ता हा में बदल जाएगी। तो हम लव्वामत नहीं करेंगे, लव्वामा। वला उक़सिमु बिन्नफ्सिल लव्वामा। अब आगे देख लीजिए, यहाँ पे भी बहुत से लोग अलन नजमा पढ़ते हैं। यहाँ पे भी तशदीद देख लीजिए, अल और फिर लन, लाम 2 बार अदा होगा। फिर यहाँ पे देख लीजिए कि नून साकिन है, उसके बाद भी नून है और उसके ऊपर तशदीद है, तो इस नून से ये वाला नून ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो इसलिए हम हमजा जबर लाम अल, लाम जबर नून लन, इसको छोड़ देंगे, इसको पढ़ेंगे हमजा जबर लाम अल, लाम जबर नून लन, अलन। नून पे जब भी तशदीद होगी गुन्ना होगा, अलन नजमा, नजमा इज़ामा। अब यहाँ पे देख लीजिए यसअलु अय्याना, यहाँ पे भी बहुत से लोग इस अलिफ को छोड़ देते हैं और यसअलु अय्याना यौमुल क़ियामा पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे ये अलिफ है और उससे पहले वाले हर्फ पर जबर है, ये अलिफ मद्दा है, इसको पढ़ा जाएगा, इसके साथ मिलाया जाएगा और एक अलिफ के बराबर खींचा जाएगा। हमजा जबर या, ऐ या जबर अलिफ या, ऐ या, अय्याना भी नहीं करना, ऐ या, तशदीद है तो 2 बार अदा होगा, अय्याना, अय्याना, यसअलु अय्याना यौमुल क़ियामा। अब यहाँ पे देख लीजिए, आइन के ऊपर जबर है, उसके बाद अलिफ है, उसके बाद लाम है, तो यहाँ पे हम इन दोनों को छोड़ देंगे, हम आइन को शीन के साथ मिलाएंगे, वजुमिअश, वजुमिअश शम्सु वल क़मर। अब यहाँ पे देख लीजिए, ऐनल मफर, यहाँ पे बहुत से लोग गलत वक्त करते हैं। यहाँ पे जब हम वक्त करेंगे तो रॉ की हरकत गिर जाएगी और फिर रॉ तशदीद है रॉ के ऊपर, तो ये 2 बार अदा होता है। जब भी किसी हर्फ पे तशदीद हो तो 2 बार अदा होता है, तो हम मफर नहीं करेंगे, हम मफर, मफर। यहाँ पे 2 बार अदा होगा, हम साकिन करके छोड़ नहीं देंगे। ये भी इसी तरह मुस्तक़र, यहाँ पे ये देख लीजिए
کہ یہ نون کس طرح سے پڑھا جائے گا؟ زا زیر زی نون زیر لام نل زینل، اس الف کو چھوڑ دیں گے، یہ خالی ہے۔ یومئذ المستقر، یہاں پہ قر نہیں کریں گے، قر، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دیکھ لیجئے، یہ تھوڑا سا لوگوں کو پڑھنے میں مشکل پیش آتی ہے، تو یہاں پہ اس کے سپیلنگ کر لیجئے۔ یا پیش یو، نون زبر با نب، یونب، با زبر با، یونب با، حمزہ پیش، اب یہ بھی الف ہے، یہ بھی الف ہے، ان دونوں کو چھوڑ دیں گے کیونکہ یہ خالی ہے، حمزہ پیش، یہاں پہ اس واؤ کو بھی نہیں پڑھیں گے، یونب با، اب یہاں پہ یہ واؤ ہے، یہ الف ہے، ادھر بھی الف ہے، ہم واؤ کو اور الف جو دونوں ہیں ان تینوں چیزوں کو نہیں پڑھیں گے کیونکہ یہ تینوں خالی ہیں، یہاں پہ ہم حمزہ کو پڑھیں گے کیونکہ اس کے اوپر حرکت ہے، حمزہ کے ساتھ ہم لام کو ملائیں گے، حمزہ پیش لام ال، یونبئل، یونبئل انسان، یہاں پہ ہم اس الف کے نیچے یہ زیر ہے تو ہم اس کو حمزہ زیر نون ان پڑھیں گے، ہم لن نہیں پڑھیں گے، یونبئل الانسان نہیں پڑھیں گے کیونکہ لام کے اوپر جزم ہے اور یہ زیر اس الف کی ہے، تو ہم کیا پڑھیں گے؟ یونبئل انسان، یہاں پہ دیکھ لیجئے، یومئذ، یہاں پہ پورے قرآن میں جب بھی میم کے بعد با آئے گا آپ دیر لگائیں گے، اب یہاں پہ ہم یومئذ بما قدمہ نہیں پڑھیں گے کیونکہ یہاں پہ میم آ گیا تو ہم تنوین کی جگہ میم کو ادا کریں گے، یومئذ بما قدم، وَأَخَرْ نہیں پڑھیں گے، خاء پہ تشدید ہے، وَأَخَرْ، وَأَخَرْ، وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ بَاسِرَةٌ، یہاں پہ ہا کو یا میں مدغم کرنا ہے، وجوہن نہیں کرنا، ہوئی کرنا ہے، دو پیش کے ساتھ یا کو ملانا ہے کیونکہ اس پہ تشدید ہے، ہا دو پیش یا ہوئی اور یا زبر واو یو، ہوئی یو، وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ، میم زبر ما، حمزہ زیر ای، مئی، اور زا دو زیر زن، مئذن، اب یہاں پہ ہم زن نہیں کریں گے، تنوین کی جگہ میم کی آواز نکالیں گے، یومئذ باسرہ، اب اسی طرح سورۃ القیامہ کی ہی آیت نمبر 27 میں دیکھ لیجئے، وَقِيلَ مَنْ رَاقٍ، یہاں پہ سکتہ ہوگا، جب بھی سکتہ آئے گا تو آپ نے کس طرح سے سکتہ کرنا ہے؟ آپ نے جیسے اگر آپ کو کوئی ایسی بات بتا دے جس پہ آپ ایک دم شوق ہو جائیں تو تھوڑی دیر کے لیے آپ وہیں پہ رک جاتے ہیں، آپ نے رک جانا ہے لیکن آپ نے سانس کو توڑنا نہیں ہے، تھوڑی دیر ادھر ہی سکتہ ہو جانا ہے اور پھر اس کے بعد سانس کو توڑے بغیر اگلا لفظ ملانا ہے، اس طرح سے نہیں کرنا، وَقِيلَ مَنْ راق، سانس نہیں توڑنا، سانس جاری رکھنا ہے، تھوڑی دیر رک جانا ہے پھر اس کو پڑھنا ہے، وَقِيلَ مَنْ راق، آیت نمبر 30 میں دیکھ لیجئے، إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ، یہاں پہ نون کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا، یہاں پہ یومئذ المساق نہیں کرنا، جس طرح سے یہ سارے حروف پڑھے جاتے ہیں اس طرح سے یہ چھوٹا نون بھی پورا پورا پڑھا جائے گا، زا زیر زی نون زیر لام نل، الف کو نہیں پڑھنا یہ خالی ہے، یومئذ المساق، پھر یہ سورۃ القیامہ کی جو لاسٹ آیت ہے اس کو دیکھ لیجئے کہ اس حرف کو کس طرح سے پڑھا جائے گا، أَلَيْسَ ذَلِكَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَن يُحْيِيَ
यहाँ पे युह्यिल मौता नहीं करना, ये या भी पढ़ा जाएगा, ये या भी पढ़ा जाएगा, इसके ऊपर पूरी पूरी हरकत है। हमजा जबर नून अन, लेकिन हम यहाँ पे नून को नहीं या को मिलाएंगे। यहाँ पे हम नून को या में मदगम कर देंगे। हमजा जबर या ऐन, ऐयुह, या जेर ये, या जबर लाम यल, ये यल, अलिफ खाली है, इसको नहीं पढ़ेंगे। युह्यिल मौता अलैसा ज़ालिका बिक़ादिरिन अला अन युह्यियल मौता। उम्मीद है कि सूरतुल क़ियामा के तमाम मुश्किल हरूफ आपको पढ़ने आ गए होंगे। फिर भी आपको किसी सूरत में या कुरान में कहीं भी कोई मुश्किल पेश आती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इंशाअल्लाह आपको बहुत आसानी के साथ सिखाए जाएंगे। सदका जारिया समझकर इस वीडियो को शेयर करें। जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।